मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, कश्मीर में भारतीय जारहियत की इंतहा के बाद पाक फौज ने बड़ा कदम उठा लिया है। भारी असलहा सरहद पर मुंतकिल कर दिया गया। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने अहम आर्डर्स दे दिए हैं। खित्ते में जंग के बादल मजीद गहरे हो चुके हैं, जबकि एक भारतीय जनरल ने बड़ा एतराफ कर लिया है, जिसके बाद पाकिस्तान को आलमी सियासत में अहम मकाम हासिल हो चुका है। एक अहम सवाल यह है कि अचानक से भारतीय फौजियों ने आजाद कश्मीर के रिहायशी इलाकों को भारी हथियारों से क्यों निशाना बनाना शुरू कर दिया है। आज हम आपको इसी सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे और पाक भारत कशीदा होते हालात से आपको आगाही दी जाएगी। मगर यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियोस को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया कीजिए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इस बात से तो आप सभी वाकिफ हैं कि चंद रोज कबल भारत की जानिब से कश्मीर के महाज को मैदान जंग बनाने की कोशिश की गई। भारतीय फौज की लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग से 4 शहरी शहीद और 12 अफराद जख्मी हुए, जबकि फायरिंग के तबादले में पाक फौज का 1 जवान शहीद और 5 जख्मी हो गए। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक भारत ने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए LOC पर महाज खोला। 7 और 8 नवंबर को मुबैना तौर पर भारतीय फौज की मकबूजा वादी के जिले कफवाड़ा में हुर्रियत पसंदों के साथ झड़प हुई। झड़प हुर्रियत पसंदों और भारतीय फौज के माबैन मकबूजा वादी में हुई, जिसमें 4 भारतीय फौजियों समेत कुछ हलाकतें भी हुई। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि मकबूजा वादी में जिल्लत का सामना करने पर खिफत मिटाने के लिए 13 नवंबर को भारतीय फौज ने LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग और मार्टर गोले फायर किए। शहरी आबादी पर फायरिंग से 4 शहीद और 12 अफराद जख्मी हुए। ताजा इतलात के मुताबिक भारतीय फौज ने वादी लीपा, वादी नीलम, जोरा, सेक्टर शाहकोट और बाग वैली में फायरिंग का सिलसिला जारी रखा हुआ है। भारतीय फोर्सेस की जानिब से जानबूझकर शहरी आबादी को निशाना बनाया गया। तहम पाक फौज की जानिब से भी भारतीय इश्तियाल अंगेजी का मुअस्सर जवाब दिया गया, जिसने भारतीय फौज के होश ठिकाने लगा दिए। खबर यह भी है कि पाक फौज की बरवक्त जवाबी कार्रवाई पर भारतीय फौज का बड़ा जानी और माली नुकसान हो चुका है, जिसकी तस्दीक खुद भारतीय जर्नैल कर रहे हैं, जबकि भारतीय मीडिया भी चीख चीख कर दुनिया को बतला रहा है कि पाक फौज ने भारतीय फौज की ठुकाई कर दी है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जन्नत नजीर वादी से आने वाली खबरों के मुताबिक वादी कश्मीर में तैनात बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी BSF के इंस्पेक्टर जनरल राजेश मिश्रा ने गुज़श्ता रोज एक बयान जारी किया। राजेश मिश्रा कहते हैं कि पाकिस्तान ने 13 नवंबर को लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल गोराबारी के दौरान बड़े हथियारों का भी इस्तेमाल किया, जिसके नतीजे में सरहद के उस पार भारतीय फौज और आम शहरियों का जबरदस्त जानी नुकसान हो, जो पाकिस्तानी नुकसान से ज्यादा है। जबकि पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से जवाबी कार्रवाई के नतीजे में जहन्नुम वासिल होने वाले भारतीय अफसर की तस्दीक इंस्पेक्टर राकेश के नाम से हुई। भारतीय फौजी जराये के मुताबिक राकेश डुबाल 2004 बैच के सब इंस्पेक्टर थे। वो 13 नवंबर को नौगाम सेक्टर में पाकिस्तान की बिला इश्तियाल गोराबारी के दौरान जख्मी हुए। तहम उनको बचाने की तमाम कोशिशें रायगां हो गई। भारत की इश्तियाल अंगेजी पर पाकिस्तानी अफवाज मुकम्मल अलर्ट है और आला क़यादत हंगामी मीटिंग्स कर रही है। जबकि यहाँ आपको एक और अहम खबर से भी शनासाई देते चले कि पाक की आमेज पैगामात मौसूल हो रहे हैं, जिस पर पाक फौज मुकम्मल हाई अलर्ट हो चुकी है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, भारत की जारहियत दिन ब दिन बढ़ रही है और आलमी माहिरीन पाकिस्तान और भारत के माबैन बड़ी जंग की पेशगोई करते भी दिखाई दे रहे हैं। गुज़श्ता रोज होने वाली जहरियत के बाद आजाद कश्मीर के सदर सरदार मसूद खान ने दबंग बयान जारी करते हुए कहा कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की नंगी जारहियत और पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इसके मुलव्विस होने से इसे बैनुल अक़वामी बिरादरी के सामने बेनकाब कर दिया है। आलमी बिरादरी अब इस बात पर कायल हो चुकी है कि भारत एक दहशतगर्द रियासत है और न सिर्फ जनूबी एशियाई खित्ते बल्कि पूरी दुनिया की अमन सलामती को तबाह करने के दर पे है। भारत निहत्ते शहरियों को निशाना बनाकर मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की जानिब से इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों के दौरान गैर मुसल्लह कश्मीरियों की ठोस मुज़ाहमत से बैनुल अक़वामी बिरादरी की तवज्जो हटाना चाहता है। उन्होंने जोर दिया कि भारत को इस बात को समझना होगा कि इसकी बुज़दिलाना कार्रवाइयां न तो कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी में रुकावट डाल सकती हैं और न ही आज़ाद कश्मीर के अवाम को मकबूजा वादी में जबर के खिलाफ आवाज़ उठाने से रोक सकेंगी। आज़ाद कश्मीर के सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया कि भारत के पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों और बलोचिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्विस होने के ठोस शवाहिद मंजरेआम पर आने के बाद इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। भारत पाकिस्तान में दाइश के कारिंदों को ट्रांसपोर्ट और उन्हें तैनात कर रहा है।
اور اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کمیٹی کو 1967، 1999 اور 2253 کی قرارداد کے مطابق اس کے اثاثے منجمد سفری پابندیاں اور ہتھیاروں کی تجارت پر پابندی عائد کی جائے۔ معزز دوستو، دوسری جانب پارلیمانی کمیٹی برائے کشمیر شہریار خان آفریدی نے دیوالی کے موقع پر پوری دنیا کو انتہائی اہم پیغام دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑا ہے اور پاکستان بھارتی ناجائز قابض افواج کے خلاف کشمیریوں کو سفارتی، اخلاقی اور سیاسی مدد فراہم کرتا رہے گا۔ آج ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی نے دیوالی کے موقع پر امن و محبت کا پیغام دینے کی بجائے راجستھان میں فوجی وردی پہن کر ٹینک پر سواری کر کے ایک بار پھر بھارت کے جنگی جنون اور ہمسایہ ممالک کے خلاف اپنے ناپاک عزائم کا اعادہ کیا ہے۔ تاہم پاکستان ہندوستان کے توسیع پسندانہ عزائم کا مقابلہ کرتا رہے گا اور دنیا کو یہ باور بھی کروائے گا کہ دہشت گرد ملک پاکستان نہیں بلکہ ہندوستان ہے۔ پاکستان نے بھارتی دہشت گردی کے ناقابل تردید ثبوت دنیا کے سامنے پیش کرتے ہوئے عالمی برادری سے اس کا نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور ISPR کے ترجمان میجر جنرل بابر افتخار نے گزشتہ روز میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی ریاستی دہشت گردی کے بارے میں مزید خاموش رہنا نہ ہی پاکستان اور نہ ہی جنوبی ایشیا کے مفاد میں ہے۔ اس موقع پر پاکستان میں دہشت گردانہ کارروائیوں میں بھارتی اداروں کے ملوث ہونے، کال عدم تنظیموں کی مالی معاونت، جملہ تنظیموں کے کارکنوں کو تربیت اور اسلحہ و گولہ بارود کی فراہمی کے علاوہ ملک کے مختلف حصوں میں ٹارگٹس کی نشاندہی اور رقوم کی ترسیل کے شواہد پیش کیے گئے، جس پر پوری دنیا نے یہ تسلیم کر لیا کہ بھارت ہی دہشت گرد ملک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لائن آف کنٹرول پر بھارتی جارحیت جاری ہے۔ اس جارحیت کو چائنا نے بھی مسترد کر دیا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے تازہ الزامات کے بعد چین نے دنیا بھر کو عالمی دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے مثبت کردار کی یاد دہانی کروا دی۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے گزشتہ روز ایک اہم بیان جاری کیا۔ معزز دوستو، چینی وزارت دفاع کہتی ہے کہ چین دہشت گردی کے انسداد کے لیے پاکستان کی جانب سے کی گئی بین الاقوامی کوششوں کو سراہتا ہے، دہشت گرد قوتوں کے خاتمے میں پاکستان کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔ سی پیک کو سبوتاژ کرنے کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی ہیں۔ پاکستان کو ہر موسم میں اپنا دوست قرار دینے والے چائنا نے ماضی میں بھی بھارتی الزامات کے خلاف پاکستان کا دفاع کیا اور اب بھی مودی کو کھری کھری سنا ڈالی۔ چند روز قبل نریندر مودی نے ایک ٹویٹ میں کہا تھا کہ پاکستان میں مقیم دہشت گرد تنظیم جیش محمد سے تعلق رکھنے والے 4 دہشت گردوں کی بڑے پیمانے پر اسلحے اور دھماکہ خیز مواد کے ساتھ موجودگی سے اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ ان کی بڑی تباہی پھیلانے کی کوششوں کو ایک بار پھر ناکام بنا دیا گیا ہے اور بھارتی سیکیورٹی فورسز نے ایک بار پھر انتہائی بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا۔ ان کی مستعدی کی بدولت انہوں نے جموں و کشمیر میں نچلی سطح پر جمہوری قوتوں کو نشانہ بنانے کی ایک مذموم سازش کو شکست دی ہے۔ دراصل مودی کا اشارہ پاکستان کی جانب تھا، مگر چائنا نے ایک بار پھر پاکستان سے دوستی کا حق ادا کرتے ہوئے پاکستان کی حمایت کر دی۔ ہندوستانی الزامات سے قبل ہی پاکستان نے بھارت کی طرف سے پاکستان میں دہشت گردی کی اسپانسرشپ کے ثبوت کی نقاب کشائی کی اور اس سلسلے میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل اراکین اور اسلامی تعاون تنظیم کے ساتھ خصوصی تفصیلات شیئر کی، جس کے بعد نہ صرف سرحد پر بھارتی اشتعال انگیزی میں تیزی دیکھی گئی بلکہ مودی نے ڈائریکٹ پاکستان پر الزام تراشی بھی شروع کر دی ہے۔ تاہم ہر بار کی طرح اس بار بھی دشمن کو اپنے ناپاک عزائم میں کامیابی نہیں مل سکے گی انشاءاللہ تعالی۔